एक तरफ तो सर ये हाउस को बुलाने की अर्जेंसी, उसका जो एजेंडा है वो तो खैर अभी सामने आ जाएगा, मगर सर जो असल एजेंडा है बाहर अवाम का, उसकी बात अगर सर इस हाउस में नहीं होगी तो इस हाउस में बैठने का कोई फायदा नहीं। सर जब से ये हुकूमत आई है अवाम के ऊपर पेट्रोल बम की बमबारी बिला ताखीर जारी है। पहले कहते थे कि बैनुल अक़वामी मंडी में पेट्रोल बढ़ गया, फिर इनके लीडरान ने बयानात दिए कि $1 भी अगर पेट्रोल की कीमत कम होगी तो हम अवाम को ट्रांसफर करेंगे। सर आज जब इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल की कीमत नीचे, यहां पर भी ये बड़ा छाती फुला कर कहते हैं कि डॉलर की कीमत जो है वो नीचे आ रही है, मगर पेट्रोल की कीमत ऊपर। और जब मिफ्ता साहब को उनको वो उन्होंने बना दिया, वहां पर बिठा देते हैं और उसको भी डिसोन कर देते हैं, उसको भी डिसोन कर देते हैं। रहबर फरमाते हैं मेरा कोई ताल्लुक नहीं, रहनुमा फरमाते हैं हमारा कोई ताल्लुक नहीं, उसको अकेला छोड़ दिया है और सारे काम उससे करवाते हैं। कर कह रहे हैं सर, और वो ऐसी ऐसी तवीलें पेश करते हैं जी। टैक्सी, ये मिफ्ता साहब ये आप ही थे 2018 में जिन्होंने 30 रुपए पेट्रोलियम लेवी लगाई थी, ये आप ही थे कि जिन्होंने जून 2022 में उस लेवी को 30 से 50 रुपए कर दिया। ये आप ही थे जो वादे करते थे और आज आप अवाम के ऊपर आप जुल्म कर रहे हैं। सर मोहसिन नज़ीर साहब ने इस सिलसिले में एक एडजर्नमेंट मोशन भी यहाँ पर डाला हुआ है, मेरी आपसे गुजारिश है उसको भी लीजिएगा। दूसरी बात सर, इसके साथ एक तरफ तो सर अवाम के साथ ये जुल्म हो रहा है, दूसरी तरफ ये हुकूमत अपने फाशिस्ट रवैये से बाज नहीं आ रही। फाशिज्म का प्रचार है, हर आवाज उठती आवाज को इस मुल्क में बंद किया जा रहा है। अगर कोई चैनल आवाज उठाता है तो उस चैनल को बंद कर दिया जाता है, अगर कोई सहाफी आवाज उठाता है उस सहाफी को उठा लिया जाता है, अगर कोई वहां पर सदाए एहतजाज बुलंद करता है तो उस पर तशद्दुद होता है, उस पर जुल्म होता है। अगर कोई पॉलिटिकल वर्कर को बात करता है तो उसके इंसानी हकूक को बालाए ताक रख दिया जाता है। आपके सामने मिसाल है सर, आपके सामने मिसाल है। आप देखें इस मुल्क में फेयर ट्रायल आईने पाकिस्तान के तहत हर पाकिस्तानी का हक है। आप गिरफ्तारी करते हैं मगर जबिल्लत में आपके गुलूबट है। आप जब तक किसी गाड़ी का शीशा ना तोड़ ले आपकी जबिल्लत की तस्कीन ही नहीं होती है। पहले शीशा तोड़ते हैं फिर गिरफ्तारी करते हैं गाड़ियों के। सर मेरी गुजारिश सुन लें, उसके बाद एक कानून में अगर गुजारिश है सर, अगर गुजारिश है सर कि कानून में अगर गुंजाइश है जिस्मानी रिमांड की तो उसका मतलब तशद्दुद है, उसका मतलब है कि आप तशद्दुद करें, उसका मतलब है कि आप उनके इंसानी हकूक की पामाली करें, आप उनसे वो अपनी मर्जी के बयान दिलवाएं। ये महज़ब माशरों में नहीं होता। हमारा मुतालबा है कि उनको फेयर ट्रायल का हक दिया जाए। तशद्दुद और इन चीजों से 25 मई को सर 25 मई को हमारी इंटीरियर कमेटी में जब यह वाकया डिस्कस हुआ, आईजी इस्लामाबाद ने कहा बड़े क्राफ्टेड वर्ड्स के साथ, उन्होंने कहा कि हमारा प्रोपोर्शनेट यूज ऑफ फोर्स था, ये इनकी मेंटालिटी है। और दूसरे दिन इंटीरियर मिनिस्टर टीवी पर बैठकर कहता है, दूसरे दिन रिकॉर्ड पर है, निकाल लें क्लिप, कहता है मैंने कहा था जिधर 50 की जरूरत है वहां पर 65 मारो। ये है आपके रवैये फाशिज्म के। और दूसरी तरफ अवाम के आपने जीना तो भर किया हुआ है जनाब चेयरमैन। और इससे सबसे बड़ी बात, जो मुल्क चलते हैं सर, मुल्क चलते हैं सियासी कुव्वतों के साथ। मुल्क चलते हैं कि जब आप किसी की सियासी कुव्वत को एहतराम देते हैं। पाकिस्तान सफर कर चुका है सर, जब बड़ी बात, और इमरान खान इस मुल्क का सबसे बड़ा सियासी रहनुमा है। आप इस जमात की अगर आवाज बंद करना चाहेंगे, आप अगर अपने गैर जमहूरी हथकंडों के साथ आप समझते हैं कि आप इमरान खान को रास्ते से हटाएंगे, आप सबसे बड़ा जुल्म इस मुल्क के साथ करने जाएंगे। आप इलेक्शन कमीशन को समझते हैं कि आपका अलाकार बने, आप समझते हैं कि जो इस मुल्क के अदारे हैं वो आपका अलाकार बने, और सबसे बड़ा जुल्म आप क्या कर रहे हैं सर? फौज और अवाम मिलकर मुल्क की सलमियत की जमानत देते हैं। आप अपने सियासी अज़ाइम के लिए मुल्क की सबसे बड़ी जमात और फौज में एक मजमूम साजिश के तहत आप उसमें तफरीक पैदा करना चाहते हैं सर। मैं सर यहां बताना चाहता हूं, मेरी गुजारिश, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपनी अफवाज के साथ खड़ी है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस मुल्क की सालीमी के लिए हर कदम
آپ کے مکروہ عزائم جو ہیں اور Order, please, sir, گزارش سنیں، یہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مکروہ عزائم، تو جناب میں اشارہ کس کی طرف کر رہا ہوں؟ ذرا نظر دوڑائیں ادھر دوڑائیں نظر. آپ کو میمو گیٹ کے کردار ان صفوں میں بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے. کیا تھا میمو گیٹ تھا جب آپ امریکہ کے آگے لیٹے تھے اور آپ نے کہا تھا ہمیں بچائیں ہماری فوج سے. یہ لوگ ہیں جو کہ ہمیں بتائیں گے غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے. جناب ان صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ڈان لیکس والے، ان صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جو نعرے لگاتے تھے کہ وردی جو ہے اس کے پیچھے دہشت گردی ہے. اپنے ہاؤس کو ٹھیک کریں، غداری کے سرٹیفکیٹ مت بانٹیں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں پاکستان کے عوام کو سنیں، الیکشن سے مت بھاگیں. الیکشن پاکستان کے عوام اور پاکستان کے عوام کے منڈیٹ کو اگر آپ عزت نہیں دیں گے تو آپ اس ملک کے ساتھ سب سے بڑا ظلم کریں گے. سر میں صرف ایک گزارش سارے ساتھیوں سے، چونکہ سارے کہیں سر میری عرض سن لیں، سر میری سن لیں سر پلیز. مجھے 5 منٹ کا یہ بزنس ہے سر، میں کر کے آپ سب کو موقع دوں گا. آج سیشن چاہے 10 گھنٹے چلے. سر تشریف رکھیں. سر ایڈجرمنٹ آج نہیں لے سکتے سر ابھی پلیز. سینیٹر اون عباس صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے سر اس طرح نہیں ہے کہ میں کھڑا ہو جاؤں. ایڈجرمنٹ پلیز. محسن صاحب بہت اچھا کیا وہ لے لیں گے. تھینک یو جی. ٹھیک جی. سینیٹر اون عباس صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے بنا پر گزشتہ 319ویں اجلاس کے دوران مورخہ 4 اور 5 اگست کو اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے تھے، اس لیے انہوں نے ان تاریخوں کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی. کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے. سینیٹر پروفیسر جی کیا مطلب ہے محسن صاحب؟ آپ کہیں نامنظور تو میں ڈی سیٹ کر دوں گا. یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ آپ نامنظور کی کوئی بات نہیں ہے. محسن صاحب آج آپ کی درخواست پہ پھر کراتا ہوں میں. سینیٹر پروفیسر ساجد میر صاحب نے پلیز محسن صاحب بس ہو گئی. سینیٹر پروفیسر ساجد میر صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے بنا پر گزشتہ 319ویں اجلاس کے دوران مورخہ 5 اگست کو اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے تھے، اس لیے انہوں نے اس تاریخ کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی. کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے جی. سینیٹر فیصل جاوید صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے بنا پر گزشتہ اجلاس کے دوران مورخہ 29 جولائی کو اور 1 اگست کے اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے تھے، اس لیے انہوں نے ان تاریخوں کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی. کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے جی. سینیٹر لیاقت خان ترکی صاحب نے بیرون ملک ہونے کے بنا پر عالیہ مکمل اجلاس کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی ہے. کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے جی. سینیٹر سی میز دی چیئرپرسن اسٹینڈنگ کمیٹی آن کلائمیٹ چینج پلیز موو آرڈر نمبر 3. میڈم سب تشریف رکھیں پلیز. 2 منٹ کا کام ہے میڈم، میں دے دوں گا سب کو موقع. ڈن ہو گیا جی. اب بیرامان تنگی اس سے نہیں ہوگا پلیز. جس نمبر نہیں ہے آپ کا، یہ اس وقت بزنس ہو رہا ہے، کوئی نمبر نہیں ہے. بند کریں جی مائک ان کا. بیٹھیں جی پلیز تشریف رکھیں. جی سی میز دی صاحبہ پلیز موو آرڈر. بیرامان تنگی پلیز مہربانی فرما. نہیں لوں گا. تشریف رکھیں. محسن صاحب ایک بات آپ کتنی دفعہ کریں گے؟ جی سی میز دی پلیز بتائیں. بتائیں محسن صاحب پلیز آپ بیہیو کریں. سینئر پالیٹیشین ہیں، سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، آپ کو سمجھا دیا اس طرح نہیں ہوتا. سر آپ سے متعلق ہے، آپ ویسے بول لیں. تشریف رکھیں سر، بعد میں بولیں. جی سیمی آپ بولیں پلیز. جی I, Senator Simi SD, Chairperson Standing Committee on Climate Change, move under sub-rule 1 of Rule 194 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the Senate, 2012, that the time for presentation of report of the committee on a point of public importance raised by Senator Mushtaq Ahmed and Syed Mohammad Sabir Shah on 17th June 2022 regarding the recent incident of forest fires in Khyber Pakhtunkhwa may be extended for a period of 60 working days with effect from 16th August 2022. Those who are in